अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। शाहिद सकलैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शाहिद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। शाहिद साहब, खबरें आप लोग चला रहे हैं, काफी अरसे से खबरें चलाते हैं, खासतौर पर मेहदी अली काज़मी साहब की साहबजादी के हवाले से। अब केस किस तरफ जा रहा है, केस में क्या हुआ है, सबको पता है। वो आप भी रिपोर्ट करते हैं, हम भी रिपोर्ट करते हैं, रोजाना की बुनियाद पर अपडेट देते हैं। लेकिन तासुर ये है माशरे में, या बहुत सारे लोग ये तासुर देते हैं कि आप सब, बहुत सारे लोग मिलकर रियासत पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं। सर, क्यों बदनाम कर रहे हैं रियासत पाकिस्तान को आप लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शायद भी आपके व्यूवर्स को भी बहुत सारा सलाम। आपको पता है हमारा तो जो काम है आपका और हमारा वो यही है, हमें तो इसके अलावा कोई काम भी नहीं आता। और सीधी सी बात है, हमारा जो ये अली काज़मी साहब वाली बेटी के केस को परसू करना और इसको टेकअप करने का मकसद है, वो वाहिद यही है कि ये इसको हम एक अली काज़मी साहब की बेटी का केस नहीं ले रहे। इसको हम ले रहे हैं आने वाले जो टाइम होगा उसमें बहुत सारी हमारी बेटियां और बहुत सारी बच्चियां, हम चाह रहे हैं कि कम से कम वो महफूज हों। कोई ऐसा फारिग आदमी किसी को, छोटी बच्ची को बहला फुसला कर उसको किसी गेम के चक्कर में, किसी और उसमें कोई झांसा देकर खुदा न खास्ता कल को कोई ऐसा और वाक़या ना हो, ताकि और सीधी सी बात है, हमारे साथ जितने भी लोग जुड़े हैं उनका भी वाहिद हमारी वीडियोस देखने का, हमें अप्रिशिएट करने का वाहिद मकसद यही है कि पूरे पाकिस्तान की बच्चियां महफूज हो जाएं। आपको मैं बताऊं, हमें बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, बहुत सारी कॉल्स आती हैं, बहुत सारे कमेंट्स में लोग लिख रहे होते हैं। बल्कि उस दिन तो मैं हैरान हुआ, बल्कि लाइव में थे हम लोग, आपको भी याद होगा। और मुझे कुछ लोगों ने कमेंट किया कि जी हम तो अपनी बच्चियों को जब तक ये केस सॉर्ट आउट नहीं होता स्कूल नहीं भेज रहे। मैंने कहा नहीं, इंशाल्लाह आप जरूर भेजें। हमारा मुल्क एक बहुत ही महफूज मुल्क है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हम तो मतलब है हमारे यहाँ इतने अच्छे अक़दार है, इतनी अच्छी तरबियत है, इतनी अच्छी लोग अपने बच्चों को बताते हैं, बेटों को बेटियों को, कि आपके जो पड़ोस में आपके जो आसपास बच्चे हैं वो आपके भाई बहन हैं। आपने उनका उसी तरह ख्याल रखना है जिस तरह आप अपने बहन भाइयों का ख्याल रखते हैं। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क में ये सारा कुछ, ये सारी रिवायात, ये सारे अक़दार, ये सारी इज्जत ये मौजूद है। लेकिन चंद ऐसे उनको आप कह सकते हैं कि चंद ऐसे बेशरम, चंद ऐसे घटिया, चंद ऐसे जिनकी तरबियत ठीक नहीं हुई, या वो लोग जो ज़ाहिरी बात है जिनकी अपनी इज्जतें में वो नहीं होती, ठीक नहीं होती, ज़ाहिरी बात है वो दूसरों की इज्जतों को भी उसी तरह ही समझते हैं और दूसरों की इज्जत का ख्याल नहीं रखते हैं। इस तरह के आपको पता है केसेस डेली बेसिस पे होते हैं। तो हमारा तो भाई वाहिद मकसद यही है, और हमारा तो रोज बरोज मैं तो जब भी वीडियोस करता हूँ लोग नीचे कमेंट कर रहे होते हैं और बता रहे होते हैं, तो हमारा रोज बरोज अली काज़मी साहब के साथ, उनकी बेटी के साथ, उनकी फैमिली के साथ और पाकिस्तान की तमाम बेटियों के साथ हमारी जो मोहब्बत है, जो हमारी उनके साथ वो है, वो बढ़ती जा रही है। वो इसलिए कि हम नहीं चाहते कि कल को खुदा न खास्ता मेरी बेटी के साथ, किसी की बेटी के साथ इस तरह का कोई वाकया हो। हाँ, दूसरी तरफ के कुछ लोग हैं, उनको ज़ाहिरी बात है अच्छा लगता है, वो इस चीज़ को प्रमोट करते हैं, वो रोज़ बैठकर इस चीज़ को बढ़ावा देते हैं। वो रोज़ ये समझते हैं कि उनके इस करने से जो है वो किसी को हीरो बनाकर पेश कर रहे हैं। शायद उनकी तरबियत ऐसी हुई है, शायद उनके घरों में अक़दार ऐसे नहीं है, शायद उनको घरों में ये नहीं बताया गया कि अगर खुदा न खास्ता किसी की बच्ची के साथ ऐसा वाक़या हो जाए तो आपने उसके साथ हमदर्दी करनी है। बल्कि उनको ये बताया गया कि अगर किसी की बच्ची के साथ ये हो जाए तो आपने खुश होना है, क्योंकि कल को उनकी अपनी बच्चियों के साथ ये जब होगा तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ, मैं अपनी वीडियोज़ में भी कहता रहता हूँ कि वो यकीनी तौर पर खुश भी होंगे। हमें कहेंगे कि हमारी बेटियों के साथ उस लड़के को बिठाओ और उसके इंटरव्यूज करो ताकि हमें खुशी हो। मुझे यकीन है वो अपनी बेटियों के लिए भी यही चाहते होंगे जो अली काज़मी की बेटी के लिए चाह रहे हैं और अली काज़मी की बेटी के साथ कर रहे हैं। क्योंकि जाहिर बात है इंसान अपने जो है वो एक्शन से पहचाना जाता है। हमारे एक्शंस लोगों को वाज़ेह हैं। हमारे एक्शंस क्या हैं? आप सुबह सवेरे वहां जाकर क्यों खड़े होते हैं? आप सुबह सवेरे वहां जाकर किन लोगों से हमदर्दी कर रहे होते हैं? इंसान जाहिर बात है अपनी सोबत से, अपने लोगों से पहचाना जाता है जिनके साथ उसको मोहब्बत होती है। जाहिर बात है जिनकी मोहब्बत जिनके साथ है वो उसी कमाश के लोग हैं। जाहिर है वो यही चाहते हैं कि कल को उनकी बेटियां भी ऐसे ही करें, कल को उनकी बेटियां घरों से भाग जाएं खुदा न खास्ता, और फिर वो उसके बाद जिस लड़के के साथ भागें ये लोग उस लड़के को अप्रिशिएट करें, कहें वेल डन बेटा, हीरो है, रोमियो है, और जेल में हथकड़ियां शौक से पहनी हुई हैं और बहुत ही जेल वाले उससे प्यार करते हैं, रोज आके पपियां लेते हैं उसकी। ये रोज रात को यही ड्रामा किया जाता है, रोज रात को। और मैं यकीन करता हूं कि बिल्कुल जब इनकी भी कल को बच्चियों के साथ ये होगा तो ये उस लड़के के बारे में भी ऐसे ही बैठ के कह रहे होंगे कि बहुत प्यारा बच्चा है, माशाल्लाह, बड़ा क्यूट है, बड़ा जबरदस्त काम किया इसने, एक और भी हमारी अगर बच्ची होती तो बेशक ले जाता, कोई मसला नहीं। ठीक है,
تو بھائی پاکستان کی عزت جو بدنام کر رہے ہیں، جو پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں، وہ واضح ہیں، وہ نظر آتے ہیں، لوگ لوز ان پہ اوپر. آپ کمنٹس نیچے، میں تو کہتا ہوں نیچے تھوڑا سا کمنٹس اوپن کریں، کمنٹس کھولیں. لوگ جتنی لان تان کرتے ہیں، جتنی گالیاں دیتے ہیں، جتنی لانتیں بھیجتے ہیں روز، کم از کم تھوڑی سی بھی حیا ہوتی، تھوڑی سی بھی شرم ہوتی، اور تھوڑی سی بھی وہ خواجہ آصف والی بات ہے غیرت ہوتی، تو میرا خیال سے یہ دوسرے دن نہ کرتے. لیکن کیونکہ یہ ہمارے شیر جٹ بھائی اکثر کہتے رہتے ہیں کہ ٹھنڈے بغیرت ہے، تو یہ ٹھنڈے بغیرت ہیں. ان کو اس چیز کا بالکل بھی احساس نہیں ہے، ان کو اس چیز کا بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہے کہ یہ خدا نخواستہ کسی کی بیٹی کے لیے ان کے دل پہ کیا گزر رہی ہے، علی کاظمی کے دل پہ، اس کی بیوی کے دل پہ کیا گزر رہی ہے، ان کے ساتھ جو کچھ ہو چکا ہے، خدا نہ کرے وہ کل کسی کی بیٹی کے ساتھ ہو. وہ بیچارے اپنی عزت کو داؤ پر لگا کے، ظاہری بات ہے ہمارے یہاں یہ آپ کو پتہ ہے معاشرہ ایسا ہے کہ لوگ جو ہے لوگوں کی باتوں کی وجہ سے چپ ہو جاتے ہیں، لوگ عدالتوں میں نہیں آتے، لوگ کہتے ہیں ہو گیا ہے بس اس پہ مٹی ڈالیں، خیر ہے بیٹی اسی لڑکے کے ساتھ روانہ کر دیتے ہیں، چپکے سے اس کو معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے ہاں یہ انفارچونیٹلی لوگ اس چیز کو، وہ ہمارے یہاں یہ مسئلہ ہے نا کہ لوگ کیا کہیں گے. تو علی کاظمی نے یہ ہمت دکھائی ہے، علی کاظمی یہ اچھا کر رہا ہے، وہ اپنی بیٹی کے لیے سٹینڈ لے کے کھڑا ہوا ہے. اس کی بیٹی سے جو کچھ ان لوگوں نے کیا ہے، بہلایا ہے، پھسلایا ہے، اس کو لے گئے ہیں، جو کچھ بھی ہے، لیکن علی کاظمی آج تک عدالتوں میں کیس بھی لڑ رہا ہے. اس نے اگر بیٹی سے اس کو محبت نہ ہوتی تو کوئی پاگل تو نہیں ہے کہ اپنے سارے پیسے بھی خرچ رہا ہے، اپنی انرجیز بھی لگا رہا ہے، بدنامی بھی لے رہا ہے. غلیظ ترین لوگ روز رات کو بیٹھ کے اس کے اوپر الزام تراشی بھی کرتے ہیں، اس کے پورے خاندان کو بھی گندا کیا گیا. لیکن وہ شخص اگر کچھ کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بیٹی سے بھی محبت کرتا ہے، وہ بیٹیوں کی عزت کرنا جانتا ہے، اس کو پتا ہے کہ بیٹی کیا چیز ہوتی ہے. جن لوگوں کو نہیں پتا، ظاہر بات ہے ان کے تو مزے ہیں، ان کو تو عیاشیاں آئی ہوئی ہیں، ان کے مزے لگے ہوئے ہیں، ڈالر کما رہے ہیں اور پروموٹ بھی ہو رہے ہیں مفت میں، اداکاری بھی روز رات کو بیٹھ کے کرتے ہیں. تو میرا خیال سے سر شاہد بھائی یہ سارا خلاصہ ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا. شاید بھائی ایک چیز بتائیں کہ ہم جو جتنے بھی آپ سب جتنے بھی دوست رپورٹ کرتے ہیں، اس کا فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ مطلب کیا فائدہ ہے اس کا رپورٹنگ کرنے کا، یوٹیوب پہ بیٹھ کے سب کچھ کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ کیا اداروں پہ اثر پڑ رہا ہے؟ کیا کوئی فرق پڑ رہا ہے جس میں آپ کو لگ رہا ہے کہ بہتری کی گنجائش پیدا ہو رہی ہے؟ بچی یا واپس آئے گی، اور اس کے بعد جو قانون کی عمل داری کے لیے آپ چیخ رہے ہوتے ہیں روز، ہم سب گلے پھاڑ پھاڑ کے لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں، کیا باقی قانون کی عمل داری ہوگی یا محض ٹائم کا ضیاع ہے؟ محض لوگوں نے ایک تفریح کا ذریعہ بنایا اس یوٹیوب کو، نہیں کیونکہ فرق نہیں تو پڑ سر نہیں میری رہا. بات سنیں، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ، وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کے ایمان کا ایک درجے ہوتے ہیں نا، کہ سب سے جو آخری درجہ ہے وہ خاموشی ہے، لیکن اس سے تھوڑا بہتر درجہ جو ہے وہ بولنا ہوتا ہے. دیکھیں اس سے کوئی فرق پڑتا ہے نہیں پڑتا، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. ہمیں یہ ٹھیک لگتا ہے کہ ہم روز اس کے لیے بات کریں، ہمیں یہ اچھا لگتا ہے کہ ہمیں یہی بتایا گیا ہے کہ یار اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو آپ نے اس کے حق میں بولنا ہے. ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ نے روز بات کرنی ہے. اس سے اثر آپ کو پتا ہے یار، آج سعید رند کیا کر رہے ہیں، تفتیشی افسر کیا کر رہے ہیں، پولیس والے ان کو کیسے لے کے آتے ہیں، ہمارا معاشرہ کتنا کرپٹ ہو چکا ہے، کس طرح پولیس عیاشیاں کرواتے ہیں پیسے لے کے، اور پتہ نہیں کس طریقے سے ان کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. لیکن ہمارا کام آواز اٹھانا ہے. آپ نے کہا کوئی اثر پڑتا ہے، بالکل اثر پڑے گا. تھوڑا تھوڑا میں کر رہا ہوں، آپ کر رہے ہیں، دوسرے دوست ہیں، بابر بھائی ہیں، احمد شیر ہیں، جو جمالی بھائی ہیں آپ کے ساتھ جو کام کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جو اس چیز پہ آواز اٹھا رہے ہیں. ہمارا یہ حق بنتا ہے، ہمارے پاس پلیٹ فارمز موجود ہیں، ہمیں لوگ سنتے ہیں، ہمیں لوگ سن کر اس کا اثر بھی لیتے ہیں. ہمارا یہ حق ہے کہ اگر کہیں پہ کچھ زیادتی ہو رہی ہے، کوئی مسئلہ ہو رہا ہے، ہم اس کے اوپر آواز ضرور اٹھائیں. اس سے معاشرہ کی اصلاح، دیکھیں ہم نے کوئی سیدھی سی بات ہے، وہ کہتے ہوتے ہیں نا کہ کوئی ٹھیکہ کسی نے نہیں لیا ہوا. بات یہ ہے کہ کم از کم ہمیں جو ٹھیک لگتا ہے ہم اس پہ ضرور بات کرنی چاہیے، ہمیں روز بات کرنی چاہیے. ہمیں اس لیے بات کرنی چاہیے کہ معاشرے میں جتنے بھی مسائل ہیں ان کو ہم اجاگر کریں، تاکہ کسی سطح پہ بھی اگر ہماری آواز سنی جاتی ہے، اگر لوگ ہماری آواز سنتے ہیں، تو کم از کم کسی نہ تھوڑی بھی اگر بہتری اس میں آ جائے تو میرا خیال سے ہمیں اپنی زندگی کا مقصد جو ہے وہ ہم نے حاصل کر لیا، اور ہم روز اسی لیے ہی کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. شکر الحمدللہ، جابز بھی بہت اچھی ہیں. یہ تو سارے کچھ ان میں سے بے روزگار ہیں، کچھ کو کیس نہیں ملتے، کچھ کیا ہے، کچھ کیا معاملہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن شکر الحمدللہ بہت اچھی جابز ہیں، بہت اچھی ارننگز ہے، بہت کچھ ہے. شوقیہ کرتے ہیں، ایک عزم کے ساتھ کرتے ہیں، تاکہ ہمیں جو ٹھیک لگتا ہے، ہر کسی کا اپنا ایک ترازو ہوتا ہے، اور ہمیں لگتا ہے ہم ٹھیک کر رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے ہم اس کو ٹھیک سمجھتے ہیں، ہم اس کو کرتے بھی رہیں گے، اور جتنا جھوٹ یہ بولتے ہیں اس کے مقابلے میں ہم سچی بات کرتے ہیں.